बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तर्क मदरसा के हवाले से हम लोग बात कर रहे हैं और उसमें जो है वो मैंने आपको बताया कि तर्क मदरसा से क्या मुराद है और डिफरेंट कंट्रीज़ जो हैं उनमें तर्क मदरसा की क्या शरह है और मतलब कितने कौन सा कंट्री जो है उसने अपना क्या लेवल और स्टैंडर्ड बनाया हुआ है मुख्तलिफ़ ग्रेड्स के हवाले से, मुख्तलिफ़ क्लासेस के हवाले से कि कितने लेवल तक एक बच्चा पहुंचता है या उससे पहले अगर वो तालीमी इदारा छोड़ देता है तो उसको तर्क मदरसा के ज़ुमरे में लाया जाता है। पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो हमारे यहाँ प्राइमरी जो एक लेवल है उसको पूरा करने से पहले अगर कोई बच्चा स्कूल छोड़ देता है, कहीं और एडमिशन भी नहीं लेता, सर्टिफिकेट भी नहीं लेता अपना उस स्कूल से, तो वो तारक मदरसा में शुमार होगा। इसके बाद हमने इसकी वजूहात देखी थी। वजूहात में भी हमने देखा कि आबादी में इजाफ़ा है, गुरबत है, निसाब गैर मौजू है, स्कूल जो हैं वो अपने आबादी से या घर से दूर हैं, ट्रांसपोर्ट का मसला है, इम्तिहान में नाकामी है और इस तरह के कई जो मसाइल हैं उनको हमने डिस्कस किया। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तर्क मदरसा पर काबू पाने के इक़दामात, यानी कि कैसे हम जो है वो तर्क मदरसा पर काबू पा सकते हैं और इस रेशो को, ये जो ड्रॉप आउट की रेशो है, इसको कम कर सकते हैं। अब मसला ये है मतलब बात ये है, थोड़ा सा मैं जो आपको बताना चाह रही हूँ कि अगर आप लोग थोड़ा सा गौर करें, मैं आपको पढ़ाती हूँ तो आप लोग इस पर तवज्जो दें, तो ये जो वजूहात हैं इसकी, इसी को थोड़ा सा मोल्ड करके, इसी को थोड़ा सा जो है ना वो उन्होंने चेंज करके इसकी इक़दामात बना दिए हैं। तो अगर आप लोग इन दोनों टॉपिक्स में से एक भी तैयार कर लेते हैं तो एक उसकी वजूहात बन जाएंगी और उसी को थोड़ा सा चेंज करके अगर हम लिखेंगे तो वही उसके इक़दामात बन जाएंगे। अब मैं आपको यही चीज़ जो है वो क्लियर करना चाह रही हूँ यहाँ पे कि ये कैसे इसके इक़दामात जो हैं वो वजूहात में से ही निकले हैं। ठीक है जी। पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत के लिए ये बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है, यानी सोचने की बात है कि हम अभी तक तालीमी उम्र के तमाम बच्चों को स्कूल में ला नहीं सके, यानी वो बच्चे जिन्होंने स्कूल में जाना होता है उस एज के बच्चों को हम अभी तक स्कूल में नहीं ला सके। और इससे भी बढ़कर ये कि जो बच्चे किसी न किसी तरह स्कूल में दाखिल हो जाते हैं, इनको भी कम अज़ कम 5वीं तक तालीम मुकम्मल करने के लिए स्कूलों में रोक नहीं सकते, बल्कि उनमें से क्या होता है, जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि निसफ आबादी जो है वो 5वीं जमात तक पहुँचने से पहले पहले स्कूल को छोड़ जाती है, तारक मदरसा हो जाती है। अगरचे मौजूदा हुकूमत ने इस हवाले से कई इक़दाम किए हैं, लेकिन फिर भी अभी तक ये कहना जो है वो हम नहीं कह सकते कि ये मामला जो है वो ख़त्म हो गया है और तर्क मदरसा की शरह जो है वो अब बिल्कुल भी नहीं रही, बल्कि अभी भी बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से तर्क मदरसा का जो मामला है वो चल रहा है। अब इसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है? इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल वो ये कहते हैं कि मुल्क के हर उस इलाके में जहाँ बच्चों की तादाद के मुताबिक स्कूल मौजूद हैं, इन इलाकों में 5वीं जमात तक तालीम लाजमी कर दी जाए। मुल्क के जिन इलाकों में स्कूल कम हैं वहाँ गैर सरकारी तंजीमों और प्राइवेट स्कूल खोलने में मदद दी जाए और तालीम देने के लिए गैर रस्मी के साथ साथ रस्मी, नीम रस्मी, मतलब ये तीनों मेथड्स जो हैं ये यूज़ किए जाएँ, रस्मी के साथ साथ गैर रस्मी भी और नीम रस्मी भी। मुल्क में 7वीं सतह तक तालीम मुफ्त कर दी जाए, ख़ुसूसन प्राइमरी तक फ़ौरी तौर पर तालीम को मुफ्त किया जाए और ये कानून बना दिया जाए कि कहीं पे भी पैसे नहीं लिए जाएंगे तालीम देने के। अब उसमें क्या होगा कि वो वालिदैन जो बहाना लगाते हैं कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, रोटी के और बेसिक हमारी नीड्स पूरी नहीं हो रही, तो वो फिर जो है यानी कि इस हवाले से उनका वो बहाना ख़त्म हो जाएगा। प्राइमरी सतह पर तमाम बच्चों को किताबें, कॉपियाँ और तालीम के लिए जो ज़रूरी लवाजमात हैं वो फ्री में दिए जाएँ। स्कूल में गैर हाजिर ना होने वाले जो बच्चे हैं और अच्छी पोजीशन हासिल करने वाले बच्चे हैं उनको वजीफ़ा दिया जाए, ख़ास तौर पे लड़कियों को अच्छी हाज़िरी के लिए वजीफ़ा दिया जाए। अब इसमें क्या होगा कि बाकी की जो लड़कियां हैं उनके लिए इंस्पिरेशन हो जाएगी, उनको ये एक जो है वो मिलेगी, इंस्पायर हो जाएंगी कि भाई अगर हम रेगुलर बेसिस पे स्कूल जाएंगे तो हमें भी वजीफ़ा मिलेगा, स्कॉलरशिप मिलेगा और ये चीज़ जो है ये बच्चों में तालीम के लिए शौक़ पैदा करेगी। स्कूलों में तालीम के लिए दरकार सामान और तबई सहूलियात तरजीही बुनियादों पर फराहम की जाएँ। तरजीही बुनियादों का मतलब है कि इसको प्रेफरेंस दी जाए कि वो स्कूल्स जहाँ पे ये मामलात नहीं हैं वहाँ पे जल्दी से जल्दी जो सारी सहूलियात हैं वो फराहम की जाएँ। स्कूल्स को खूबसूरत पुरकशिश बनाया जाए ताकि बच्चे शौक़ से आएँ, अच्छा तालीमी माहौल उनको फराहम किया जाए ताकि तर्क मदरसा का जो ख़याल है वो बच्चे के जहन में ना आए। प्राइमरी स्कूलों में पढ़ाने के लिए आला तालीम याफ्ता
اور پیشہ ورانہ تربیت رکھنے والے اساتذہ مقرر کیے جائیں اور ان کی تربیت کے نظام کو بھی بہتر بنایا جائے، کیونکہ اگر ٹیچرز تربیت یافتہ ہوں گے تو آبویسلی وہ بچوں کو کی سائیکی کو سمجھیں گے، ان کو اچھے طریقے سے پڑھائیں گے اور وہ جو ہے وہ بچوں کے ذہنوں میں ایسا خیال نہیں آئے گا۔ لیکن وہ ٹیچرز جو انٹرینڈ ہوتے ہیں وہی یعنی کہ اس قسم کا کوئی معاملہ کرتے ہیں یا ایسی کوئی حرکت کرتے ہیں بچوں کے ساتھ کہ جس کی وجہ سے بچے فیڈ اپ ہو جاتے ہیں اور اسکولوں سے نکل جاتے ہیں۔ پرائمری سطح پر تعلیم کی ساری ذمہ داری خواتین اساتذہ کے سپرد کی جائے۔ اب اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ پرائمری میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو خواتین جو ہیں ان میں کیونکہ وہ ایک مدر فیلنگ آتی ہے، اس وجہ سے یعنی کہ فیمیل کو ٹیچر بنایا جائے تاکہ وہ بچے کی فیلنگز کو سمجھے، ماں جیسا سلوک کرے اس کے ساتھ اور اچھے انداز میں جو ہے وہ مطلب بچے کو پڑھا سکے۔ اس سطح پر بچیوں اور بچوں کو اکٹھی تعلیم دی جائے۔ اس کے علاوہ نصاب تعلیم خصوصاً پرائمری سطح کے نصاب تعلیم عملی زندگی کے کاموں اور ضروریات سے ہم آہنگ کیا جائے۔ یہ بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ نصاب جو ہے وہ عملی تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں ہے، اسی وجہ سے بچہ اگر کسی ایک لیول پر تعلیم ادھوری چھوڑتا ہے تو اس کا آگے چل کے اسے فائدہ ہی کوئی نہیں ہوتا، نہ اس کے پاس کوئی ہنر ہوتا ہے، نہ اس کے پاس کوئی ٹیکنیک ہوتی ہے جس کی بنا پر وہ اپنی لائف کو رن کر سکے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ نصاب ایسا ہو جو کہ عملی کاموں اور ضروریات کے مطابق ہو اور مضامین کے غیر ضروری بوجھ کی بجائے عملی کام اور مہارتیں شامل کی جائیں اور بچوں میں محنت کی عظمت کو اجاگر کیا جائے کہ اگر آپ کو کوئی ہائر لیول کی جاب نہیں بھی ملتی تو آپ کوئی ٹیکنیک سیکھ لیں، کوئی ہنر، کوئی پیشہ سیکھ لیں اور اپنا کام جو ہے وہ آپ شروع کریں۔ امتحانات کے موجودہ نظام کو بدلا جائے جس سے بچے نمبر حاصل کرنے کے لیے رٹا لگانے پر مجبور ہیں۔ پرائمری سطح پر پاس فیل ہونے کے تصور کو بدل دیا جائے تاکہ فیل ہونے کا امکان ہی نہ رہے اور بچے مسلسل اپنے علم میں اضافہ کرتے رہیں۔ ویسے یہ دونوں سائڈ پہ بات ہے، مطلب میں پرسنلی اس بات کو پسند نہیں کرتی کیونکہ اس سے کیا ہوگا کہ وہ جو تھوڑا بہت خوف ہے بچوں کے ذہنوں میں اور وہ جو تھوڑا بہت پڑھ لیتے ہیں کہ کہیں ہم فیل نہ ہو جائیں، تو میرا خیال ہے کہ اگر ایسا ہو جائے گا تو وہ فیلئر کا خوف ان کے ذہنوں سے نکل جائے گا اور پھر مزید ہی ان کو پڑھائی کے حوالے سے کوئی دلچسپی نہیں رہے گی۔ لیکن خیر بہرحال اگر یہ بات ہوئی ہے تو کسی بنا پر ہوئی ہوگی، کچھ سوچ کر ہوئی ہوگی۔ اور ہم لوگ جب اسکول میں تھے تو ایک دفعہ ایسا سسٹم ہوا تھا لیکن وہ کامیاب نہیں ہوا، تو اس وجہ سے پھر انہوں نے ختم کر دیا۔ پرائمری سطح تک کے امتحان کو عملی نوعیت کا امتحان بنایا جائے تاکہ بچے رٹے اور نمبروں کی دوڑ میں شریک ہونے سے بچ سکیں اور ہر بچہ اپنی قابلیت اور اکتساب یعنی جو کچھ اس نے سیکھا ہے اس کی رفتار کی بنیاد پر تعلیم حاصل کرتا رہے۔ مطلب یہ ہے کہ امتحان ایسا ہو، کوئی اس ٹائپ کا امتحان ہو، کوئی ایسا پریکٹیکل ہو کہ جس میں بچے کا وہ رٹے والا معاملہ چل ہی نہ سکے یا نقل والا معاملہ نہ چل سکے، بلکہ جو بھی وہ کرے وہ اپنی محنت سے کرے، اپنے ہاتھ سے کوئی ہنر بنا کے کچھ کر کے دکھائے اور پتہ چلے کہ واقعی ہی اس میں یہ کام کرنے کی کیپیبلٹی موجود ہے یا اس کو کوئی بھی کام، کوئی بھی ہنر آ گیا ہے۔ تو اس لیے یہ ایسے اقدامات ہیں، ان میں کچھ اقدامات ایسے ہیں کہ اگر آپ لوگ غور کریں گے تو وہ آپ کو وہی چیز جو ہے وہ مسائل میں بھی نظر آئے گی۔ تو مسائل والے پوائنٹ کو اگر تھوڑا سا موڈیفائی کر دیا جائے تو اس کے اقدامات بن جائیں گے، اور یہ ہیں جی ترک مدرسہ کے اقدامات، اور اگر ہم ان پر عمل پیرا ہوں تو یقیناً ہمارے اسکولز میں جو اسکول ڈراپ آؤٹ کی ریشو ہے وہ کم ہو جائے گی اور بچے پڑھائی کی طرف زیادہ گامزن ہو جائیں گے یا وہ دلچسپی لینا شروع ہو جائیں گے یا اچھے انداز میں جو ہے وہ کام کرنے لگیں گے۔ تو نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہے جی تعلیم کے بارے میں عمومی رویہ۔ یہ انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے کہ عام طور پہ جنرلی ہمارے ہاں سوسائٹی میں تعلیم کے حوالے سے لوگوں کا بیہیویئر کیا ہے، لوگ سوچتے کیا ہیں اور کیسا سمجھتے ہیں اس کو کہ تعلیم ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، کیسی ہونی چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ ابھی کے لیے اتنا۔